मेरे मोहतरम बहनों, भाइयों और बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे और दुआ है कि अल्लाह सुब्हाना ताला हमेशा आपको अच्छे हाल में रखे और आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन। आइए 21वें पारे का खुलासा शुरू करते हैं। इस पारे में सूरह अनकबूत, सूरह रूम, सूरह लुक़मान, सूरह सजदा और सूरह अहज़ाब की 30 आयत शामिल हैं। पारे की पहली आयत में कुरान मजीद की तिलावत और नमाज कायम करने का हुक्म दिया गया है और नमाज का ये फ़ायदा बताया गया है कि ये बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। सूरह अनकबूत की आखिरी आयत में पूरी सूरत का खुलासा अल्लाह ताला ने बयान फरमा दिया कि जो लोग हमारी राह में मुशक्क़तें बर्दाश्त करते हैं, हम उन्हें ज़रूर अपने रास्ते दिखाते हैं। बेशक अल्लाह ताला नेकोकारों के साथ है। जो लोग अल्लाह को राज़ी करने के लिए अपने नफ्स, शैतान और दुश्मनाने दीन के साथ जहाद करते हैं, तो अल्लाह ताला उन्हें दुनिया और आखिरत में सादत की राह तक पहुँचने की तौफ़ीक़ अता फरमा देते हैं। अगली सूरत रूम है। ये मक्की सूरत है। इसमें 60 आयतें और 6 रुकू हैं। इस सूरत की पहली 6 आयत में रूमियों की फ़तह की पेशिन गोई की जा रही है। अहद रिसालत में 2 बड़ी ताकतें थीं, एक ईरान की और दूसरी रूम की। ईरानी आतिश परस्त थे और रूमी ईसाई यानी खुदा परस्त थे। इसलिए मुशरिकीन मक्का अपने हम मज़हब की फ़तह की ख़बरें सुनकर खुश होते थे। ऐसे हालात में कि रूम को शिकस्त पे शिकस्त हो रही थी, कुरान ने पेशन गोई कर दी कि रूमी ईरानियों पर गालिब आ जाएंगे, जो बज़ाहिर नामुमकिन लग रहा था। ताहम मुसलमानों को अल्लाह के इस फरमान की वजह से यकीन था कि ऐसा ज़रूर होकर रहेगा। इसीलिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अबू जहल से ये शर्त बांध ली कि रूमी दोबारा गालिब आ जाएंगे, और फिर ऐसा ही हुआ कि रूमी 7वें साल ही ईरानियों पर गालिब आ गए, जिससे यकीनन मुसलमानों को बड़ी खुशी हुई। आयत नंबर 14 से 17 तक अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और जिस दिन क़यामत कायम होगी उस दिन जमातें अलग अलग हो जाएंगी। जो ईमान लाकर नेक अमाल करते रहे तो वो जन्नत में खुशो खुरम कर दिए जाएंगे, और जिन्होंने कुफ्र किया और हमारी आयतों को झुटलाया तो वो सब अज़ाब का शिकार हो जाएंगे। इन आयात की रोशनी में मालूम होता है कि क़यामत वाले दिन मोमिनों और काफिरों को अलग अलग कर दिया जाएगा। अहले जन्नत जन्नत में और अहले कुफ्र व शिर्क जहन्नुम में चले जाएंगे, और सुबह शाम अल्लाह का जिक्र करते रहना चाहिए ताकि शब व रोज़ की कोताहियों का अजाला होता रहे। सूरत के अख्ताम पर उन कुफार मक्का का जिक्र है जो मुर्दों की तरह थे, ना तो अल्लाह की आयत को सुनते थे, ना देखते थे, और ना गौर व फिक्र करते थे, और ना ही उसका असर कबूल करते थे। इरशाद होता है कि हमने लोगों को समझाने के लिए इस कुरान में हर तरह की मिसाल बयान कर दी है, लेकिन अगर उनके सामने कोई निशानी पेश करो तो ये काफिर कह देंगे कि तुम झूठे हो। सूरह रूम यहाँ मुकम्मल हुई। अगली सूरत सूरह लुक़मान है। ये मक्की सूरत है। इसमें 34 आयतें और 4 रुकू हैं। आयत नंबर 6 की रोशनी में हमें मालूम होता है कि इस्लाम में मौसीकी, म्यूज़िक और गाना बजाना हराम है। आयत नंबर 12 में हज़रत लुक़मान के बारे में बताया जा रहा है कि वो अल्लाह के नेक बंदे थे, जिन्हें अल्लाह ने हिकमत यानी अक्ल व फ़हम और दीनी बसीरत में मुमताज़ मकाम अता फ़रमाया था। उनसे किसी ने पूछा, तुम्हें ये फ़हम व शऊर किस तरह हासिल हुआ? उन्होंने जवाब दिया, रास्तबाजी, इमानत के इख्तियार करने और बेफ़ायदा बातों से इज्तनाब और ख़ामोशी की वजह से। उनका हिकमत और दानिश पर मबनी ये वाक़या भी बहुत मशहूर है कि ये ग़ुलाम थे। इनके आका ने कहा कि बकरी ज़िबा करके उसके सबसे बेहतरीन 2 हिस्से लाओ। चुनाचे वो ज़ुबान और दिल निकाल कर ले गए। एक दूसरे मौके पर आका ने उनसे कहा कि बकरी ज़िबा करके इसके सबसे बदतरीन हिस्से लाओ। वो फिर वही ज़ुबान और दिल लेकर चले गए। पूछने पर उन्होंने बताया कि ज़ुबान और दिल अगर सही हों तो ये सबसे बेहतर है,
اور اگر یہ بگڑ جائیں تو ان سے بدتر کوئی چیز نہیں۔ آیت نمبر 12 سے 19 تک حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو چند اہم نصیحتیں فرمائیں جنہیں قرآن مجید میں اس طرح بیان کیا جاتا ہے۔ نمبر 1 کہ میرے پیارے بچے، اللہ کے ساتھ شریک نہ کرنا، بے شک شرک بڑا بھاری ظلم ہے۔ نمبر 2 پیارے بیٹے، اگر کوئی چیز رائی کے دانے کے برابر ہو، پھر وہ بھی خواہ کسی چٹان میں ہو یا آسمانوں میں ہو یا زمین میں ہو، اسے اللہ تعالیٰ ضرور حاضر کر لے گا۔ اللہ تعالیٰ بڑا باریک بین اور خبردار ہے۔ نمبر 3 اے میرے پیارے بیٹے، نماز قائم رکھنا، اچھے کاموں کی نصیحت کرتے رہنا، برے کاموں سے منع کیا کرنا، اور جو مصیبت تم پر آ جائے صبر کرنا۔ نمبر 4 لوگوں کے سامنے اپنے گال نہ پھلانا اور زمین پر اترا کر نہ چلنا۔ کسی تکبر کرنے والے شیخی خورے کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 5 اپنی رفتار میں میانہ روی اختیار کرو اور اپنی آواز پست رکھو۔ یقیناً آوازوں میں سب سے بدتر آواز گدھوں کی آواز ہے۔ سورت کے اختتام پر بتایا گیا ہے کہ 5 چیزوں کا علم صرف اللہ کے پاس ہے۔ نمبر 1 قیامت کب آئے گی۔ نمبر 2 بارش کہاں اور کتنی برسے گی۔ نمبر 3 شکم مادر میں بچہ کن اوصاف کا حامل ہے۔ نمبر 4 انسان کل کیا کرے گا۔ نمبر 5 موت کب اور کس جگہ آئے گی۔ سورہ لقمان یہاں مکمل ہوتی ہے۔ اگلی سورت سورہ سجدہ ہے۔ یہ مکی سورت ہے۔ اس میں 30 آیتیں اور 3 رکوع ہیں۔ یہ سورت اللہ کی وحدانیت اور اس کی قدرت کے دلائل بیان کرتی ہے، یعنی آسمان اور زمین کو اسی نے پیدا کیا، ہر کام کی تدبیر وہی کرتا ہے، اور پانی کے ایک حقیر قطرے سے انسان کو اسی نے تخلیق کیا۔ آیت نمبر 17 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، کوئی نفس نہیں جانتا جو کچھ ہم نے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ان کے لیے پوشیدہ کر رکھی ہے، جو کچھ کرتے تھے یہ اس کا بدلہ ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ حدیث قدسی بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ چیزیں تیار کر رکھی ہیں جو کسی آنکھ نے نہیں دیکھی، کسی کان نے نہیں سنی، نہ کسی انسان کے وہم و گمان میں ان کا گزر ہوا۔ اگلی سورت سورت احزاب ہے۔ یہ مدنی سورت ہے۔ اس میں 73 آیتیں اور 9 رکوع ہیں۔ اس سورت کی پہلی 2 آیات میں ان 4 امور کا ذکر کیا گیا ہے جن پر عمل کر کے ہر انسان کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ پہلا یہ کہ اللہ سے ڈرتے رہنا، دوسرا کافروں اور منافقوں کی باتوں میں نہ آنا، تیسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ کے احکام ماننا، اور چوتھا یہ کہ اللہ تعالیٰ پر اعتماد اور بھروسہ کرنا۔ آیت نمبر 4 کے پہلے حصے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، کسی آدمی کے سینے میں اللہ تعالیٰ نے 2 دل نہیں رکھے۔ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک منافق یہ دعویٰ کرتا تھا کہ اس کے 2 دل ہیں، ایک دل مسلمانوں کے ساتھ اور دوسرا کافروں کے ساتھ۔ یہ آیت اس کی تردید میں نازل ہوئی۔ مطلب یہ ہے کہ یہ ممکن ہی نہیں کہ ایک دل میں اللہ کی محبت اور اس کے دشمنوں کی اطاعت جمع ہو جائے۔ اس سورت کی اگلی چند آیات میں غزوہ احزاب کا بیان کیا گیا ہے، جو 5 ہجری میں پیش آیا۔ اسے احزاب اس لیے کہتے ہیں کہ اس موقع پر تمام اسلام دشمن گروہ جمع ہو کر مسلمانوں کے مرکز مدینہ پر حملہ آور ہوئے تھے۔ اسے جنگ خندق بھی کہتے ہیں، اس لیے کہ مسلمانوں نے اپنے بچاؤ کے لیے مدینے کے اطراف میں خندق کھودی تھی تاکہ دشمن مدینے کے اندر نہ آ سکیں۔ مدینے سے باہر دشمنوں نے تقریباً 1 مہینے تک محاصرہ کیے رکھا، پھر اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد سے دشمنوں کے گروہوں میں پھوٹ پڑ گئی اور وہ مقابلہ کیے بغیر واپس چلے گئے۔ اس صورت میں غزوہ احزاب کے بعد غزوہ بنی قریظہ کا ذکر ہے۔ اس پارے کی روشنی میں مندرجہ ذیل اہم نکات سامنے آتے ہیں۔
زندگی کے ہر معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ کو جاننا اور اپنانا ہے۔ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو جو نصیحتیں کیں ان کو اپنے عمل میں لانے کی کوشش کرنی ہے۔ خوشی اور غمی کے موقع پر اعتدال سے کام لینا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل کرنے کے لیے استغفار کی کثرت اور شکر گزاری کا رویہ اختیار کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ جلد ہی 22ویں پارے کے خلاصے کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔